प्रेज गॉड। खुदावंद आप सबको बरकत दे, खुदावंद आप सबके साथ हो, खुदावंद आपको सबको लंबी हयाती दे। अजीज़ों, हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं कि वो भला और उसकी सच्चाई अबदी है। जो वो अपने कलाम में फरमाता है वो हमारी ज़िंदगियों में पूरा भी करता है। और जिस तरह आप सब जानते हैं कि हम रोज़ों के अयाम से गुजर रहे हैं और आज 12वां रोज़ा है, और हम इन रोज़ों के अयाम में खुदावंद के कलाम की सच्चाई और रोशनी के अक्स में ये जानने की कोशिश करें कि एक मसीही शख्स का रोज़ा किस किस्म का होना चाहिए। क्या वो फ़कत फाका ही काटे कि शाम से शाम तक खाना ना खाए, या फिर उसका रोज़ा एक बामानी रोज़ा हो। हम जिस बात पर सीखने की कोशिश कर रहे हैं वो ये है कि एक मसीही शख्स का रोज़ा कड़वाहट से निजात का रोज़ा होना चाहिए, बिटरनेस से। जो कड़वाहट हमारे दिलों में, जो कड़वाहट हमारी आंखों में, हमारी ज़ुबान पर है, उस कड़वाहट से निजात का रोज़ा होना चाहिए। यानी अगर हम रोज़ा रखते हैं और हमारी ज़िंदगी में वही कड़वाहट है, हम कड़वी बातें करते हैं, हम चीज़ें नेगेटिव देखना शुरू कर देते हैं, या हम काले और अंधेरे में अपने दिल को रख के रोज़ा रखते हैं, पाक दिली के साथ खुदावंद के सामने नहीं आते हैं, तो उस रोज़े का कोई फ़ायदा नहीं, वो सिर्फ फाका है। और मैं कहता हूँ इट्स नॉट फास्टिंग, इट्स डाइटिंग। तो हमने आज इस विषय को आगे देखना है। मैं आप सबको इफिसियों 4 बाब उसकी 31वीं और 32वीं आयत में लेके चलना चाहता हूँ। और यहाँ खुदावंद का बंदा पौलुस रसूल बहुत प्यारी बात करता है। यहाँ पर मैं बताना चाहता हूँ कि वो कौन सी करैक्टरिस्टिक्स हैं, वो कौन से ऐसी फितरत है, या वो कौन से ऐसे काम हैं जो कि नेगेटिवनेस को शो करते हैं ज़िंदगी के अंदर, बिटरनेस को, तलखी को शो करते हैं, और कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो हम करेंगे तो ये तमाम चीज़ों पे हम ओवरकम हो जाएंगे, उस पर हम काबू पा लेंगे। क्योंकि सिर्फ और सिर्फ खुदावंद का जिंदा, अजली और जलाली कलाम है जो हमें इस अंधेरे से रोशनी में ले जा सकता है। क्योंकि ज़बूर 119 की 105वीं आयत में लिखा है कि तेरा कलाम मेरे कदमों के लिए चिराग और मेरी राह के लिए रोशनी है। ना सिर्फ मेरे आउटर सेल्फ के अंदर वो रोशनी पैदा करता है, बल्कि मेरे अंदर भी। लिखा है कि तेरा कलाम शीरी है, शहद के टपकों की मानंद है। वो तमाम कड़वाहट जो शैतानी ताकतें, हमारे एक्सपीरियंसेस, हमारा रिवेंज सिस्टम, यहाँ हमारा पैदाइशी नेचर पैदा करता है, उन सबको सिर्फ खुदा का कलाम जो शहद के टपकों के मानंद मीठा है वो ही दूर कर सकता है। सो आए 31वीं आयत देखेंगे जिसके अंदर वो काम, वो बातें जो कि इंसान के अंदर तलखी पैदा करती हैं, और फिर 32वीं आयत के अंदर वो बातें हैं जो इंसान के अंदर इन तमाम बातों को जो 31वीं आयत के अंदर है ख़त्म करने में मदद देती है। खुदावंद का कलाम फरमाता है हर तरह की तल्ख मिजाजी, क्या कहता है? हर तरह की तल्ख मिजाजी और कहर और गुस्सा और शोरगुल और बदगोई और हर किस्म की बदगोई समेत तुमसे दूर की जाए। खुदावंद कहता है कि मेरे करीब आना है उससे पहले तल्ख मिजाजी दूर करें। ये पहली चीज़ है कि हम सिर्फ अपने आप को लोगों के इंटरेक्शन से, एक्शन से, रिएक्शन से बचाने के लिए तुंद मिजाज कर लेते हैं और लोग हमसे दूर भागते हैं। वो जी फलाना पर बंदा, वो तो बड़ा तल्ख मिजाज आदमी है, वो तो बात ही नहीं करता। फिर कहता है कहर। कहर जो है वो इंसान के अंदर होता है, उसकी आंखों से दिखता है, यानी एक्शंस में नहीं होता, लेकिन उसकी पर्सनैलिटी में छलकता है कि ये शख्स मुझे पसंद नहीं करता। और गुस्सा उसका अमली जामा है। और खुदा पौलुस रसूल के जरिए फरमाते हैं कि गुस्सा तो यानी तल्ख मिजाजी, कहर और गुस्सा, ये पहली 3 चीज़ें हैं जो इंसान के अंदर बिटरनेस को, उसके अंदर के अंधेरे को, कड़वाहट को दर्शाती है, शो करती है। फिर लिखा शोरगुल। एक तुंद मिजाज शख्स,
ایک غصہ اور قہر میں رہنے والا شخص، ایک تلخ مزاج شخص ہمیشہ شور و گل کرتا رہتا ہے، چیخ چہاڑ، لوگوں کو ڈپریس کرنا، لوگوں کی خوشی اس سے برداشت نہیں ہوتی۔ یہ بندہ خوش کیسے ہے، یہ بندہ پیشنس میں کیسے ہے، یہ بندہ سلامتی میں کیسے ہے، شور و گل کرتا رہے گا، شور شرابہ ڈالتا رہے گا۔ پھر بدگوئی، گالی گلوچ، بدگوئی، کسی کی بدنامی کرنا، اور ہر قسم کی بدخواہی سمیت، یعنی خواہش، بری خواہش، کسی کے لیے برا چاہنا کہ وہ ڈگ پائے، گر جائے، مر جائے۔ یہ وہ سب کریکٹرسٹک ہے، چیزیں ہیں جو انسان کی زندگی میں تلخی، یا انسان کی زندگی کے اندر بٹرنس، یا انسان کی زندگی میں اندھیرے کو جنم دیتی ہیں۔ اب خداوند کا کلام سوال کرتا ہے تو وہی جواب بھی دیتا ہے۔ اگلی آیت جب ہم دیکھیں گے تو آپ سب اگر ان میں سے کسی چیز کی شکار ہیں تو خداوند کا کلام آپ کو بڑی وستار اور بڑی محبت کے ساتھ جواب دے دیتا ہے۔ دیکھیں لکھا ہے، اور ایک دوسرے پر مہربان اور نرم دل رہو، اور جس طرح خدا نے مسیح میں تمہارے قصور معاف کیے ہیں تم بھی ایک دوسرے کے قصور معاف کرو۔ امپورٹنٹ سب سے پہلی چیز مہربانی کرنی ہے۔ مہربانی کیا؟ یعنی رحم۔ اگر میرا بھائی پریشان ہے تو اس پر رحم کر کے اسے اس پریشانی سے نکالنا ہے۔ اگر میرا بھائی نقصان میں ہے تو اس کے نقصان کو بیر کرنا ہے۔ اگر میرا بھائی بھوکا ہے تو اپنے کھانے کو نس کر کے اس کو کھلا دینا ہے۔ یہ نہیں سوچنا کہ روٹی ایک ہے تو ایک کا تو پیٹ بھر جائے، نہیں، مہربانی آپس میں بانٹنے کو کہتے ہیں۔ جب ہم یہ کریں گے تو آٹومیٹکلی تلخ مزاجی، قہر اور غصہ تھم جائے گا، اور ہم بدگوئی کے بجائے اچھائی کریں گے۔ پھر نرم دل ہو، سافٹ ہارٹڈنس بہت امپورٹنٹ ہے کہ آپ ان تمام تلخیوں کو، بٹرنس کو اپنے اس نرم مزاجی کے ساتھ، اپنے نرم دل کے ساتھ دور کر سکتے ہیں۔ یہ اپوزٹ پول کی کریکٹرسٹک ہے جو کہ خداوند کے کلام میں سے ہمیں ملتی، اور اس کے ذریعے ہم اندھیرے اور بٹرنس پر غالب آتے ہیں۔ پھر دیکھیں کیا کہتا ہے، قصوروں کو معاف کرنا۔ جس طرح خداوند یسوع مسیح نے لوگوں کے قصوروں کو معاف کیا، کہا کہ اے باپ انہیں معاف کر کیونکہ یہ نہیں جانتے کہ یہ کیا کرتے۔ اسی طرح ہم نے بھی لوگوں کے قصوروں کو معاف بھی کرنا ہے، forgive بھی کرنا ہے اور forget بھی کرنا ہے۔ ہم کہتے ہیں میں تینوں معاف تے کر داں گا لیکن تیرے کیے نو بھولاں گا نہیں۔ ہر 10 سال بعد آپ کو یاد آ جائے گا، 1 سال بعد، 6 مہینے بعد، میری اس بیٹی نے میرے ساتھ اے کیتا سی، میرے بیٹے نے یہ کیا تھا۔ یہ ہے تلخی جو ہماری زندگیوں میں نیو کے اندر جا کے چپک جاتی ہے، اور یہ تبھی ہو سکتا ہے کہ ہم یسوع مسیح ناصری کی طرح، خدا باپ ذوالجلال کی طرح جب کہتا ہے کہ میں تیرے قصوروں کو پورب، جس طرح پورب پچھم سے دور ہے ویسے ہی تجھ سے دور کر دوں گا اور پھر کبھی یاد نہ کروں گا۔ بتھیری جگہوں پہ کلام مقدس میں خداوند فرماتا ہے کہ میں کبھی یاد نہیں کروں گا۔ اس قسم کی معافی ہماری ہونی چاہیے، and praise the Lord for that۔ اگر آج آپ کی زندگی میں ان باتوں کی بہتات ہے تو میرے بھائیوں، خدا ان کا کلام ہی ہے جو آپ کی تلخی کو مٹھاس میں، جو آپ کے اندھیرے کو روشنی میں، جو آپ کی تند مزاجی کو خوش مزاجی میں، اور جو آپ کی سخت دلی کو، تم اپنے دلوں کو سخت نہ کرو، کلام کہتا ہے، جو آپ کی سخت مزاجی کو، جو آپ کے سخت دل کو ایک نرم دل میں تبدیل کر سکتا ہے۔ اور اگر ہمارے روزے میں یہ سب چیزیں ہیں، ایک کریکٹر پریورتن ہے، ایک شخصیت کی تبدیلی ہے، تو ہمارا روزہ ایک مسیحی روزہ ہے، ورنہ فاقہ ہے۔ خداوند آج کے دن کے لیے آپ سب کو برکت دے اور آپ سب کو لمبی حیاتی دے۔ May God bless you and God be with you. Stay blessed. Amen.